बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हिजड़ा कैसे पैदा होता है? हिजड़ा किसको कहा जाता है? हिजड़े क्या जो सड़कों पे नज़र आते हैं ये वाकई हिजड़े होते हैं? हिजड़ों की तफसील क्या है और हिजड़ों के बारे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या फरमान है और हिजड़ों के बारे में हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क्या कहते हैं और हिजड़ा इस दुनिया में कैसे आता है, ये आज मैं आपको मुकम्मल तफसील बताऊंगा। मैं हूं नासिर खान और आप देख रहे हैं आमिल नासिर खान यूट्यूब चैनल। इस चैनल पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। जब आप इसको मुकम्मल देख लें तो फिर सदकाए जारिया की नीयत से इसको लाजमी शेयर कीजिएगा। सदकाए जारिया की नीयत से इसको लाजमी शेयर कीजिएगा। सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूं कि हिजड़ा किसको कहते हैं और जो सड़कों पे नज़र आते हैं ये कौन लोग हैं। फिर मैं आपको हदीस सुनाऊंगा, फिर आपको पूरी वीडियो देखेंगे तो मुकम्मल समझ आ जाएगी। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, इसका मफ़हूम है कि हिजड़े जिन्नात की औलाद हैं। हिजड़े जिन्नात की औलाद हैं। किसी ने सवाल किया कि हज़रत ये कैसे हो सकता है? तो हिजड़ा किसको कहते हैं? एक जो आपको सड़कों पे नज़र आते हैं, बनाओ श्रृंगार किया होता है, उन्होंने औरतों की तरह कपड़े पहने होते हैं, औरतों की तरह उनके लंबे बाल होते हैं। यही आपको शादी ब्याह पे या किसी गली के अंदर, किसी रोड पर या किसी भी जगह पे आपको नज़र आते हैं। क्या ये वाकई ही हिजड़े होते हैं? बल्कि मैं आपको बताता चलूं कि ज़्यादातर जो लोग मैंने देखे हैं वो हिजड़े नहीं होते, बल्कि इनके अंदर नस्वानियत होती है। औरतों की तरह बनना ठनना, औरतों की तरह रहना, औरतों की तरह बात करना, औरतों की तरह ही ये महफिलों में बैठना और उनकी तरह नाचना, उनकी तरह बाल बनाना, ज्वेलरी डालना, ये तो इनके अंदर नस्वानियत होती है। और यही लोग मैंने देखे हैं कि इनके शादियां भी हुई होती हैं, इनके बच्चे भी होते हैं। और जो असल हिजड़ा होता है वो ना शादी के काबिल होता है। जो मर्द हिजड़ा होता है, जो औरत हिजड़ा, यानी मेल और फीमेल, यानी इन दोनों में शादी का तो कॉन्सेप्ट ही नहीं, ये शादी के काबिल ही नहीं होते। तो ये जो पहले हैं ये तो इनके अंदर नस्वानियत होती है, ये मर्द ही होते हैं, लेकिन खुद को ये हिजड़े जाहिर करते हैं और हिजड़ों की तरह रहते हैं। और हिजड़ों की बाकायदा एक टीम है, एक कंपनी है, एक इनका पूरा एक समझ लें, इनका एक यूनिट कह लें, इनका एक माहौल कह लें, इनकी एक तादाद कह लें कि जब इनमें कोई इस तरह का बंदा दाखिल होता है तो निकलना, उसका पीछे आना बहुत मुश्किल होता है। तो ओरिजिनल हिजड़ा किसको कहते हैं? ओरिजिनल हिजड़े की आपको मैं सिर्फ दो निशानियां बताऊंगा, इससे आगे उसके बाद आप खुद समझ जाएंगे। जो ओरिजिनल हिजड़ा होता है, जो मर्द होता है, जो मेल होता है, जिसको हम आदमी कहते हैं, वो उसकी सबसे बड़ी निशानी कि उसकी पेशाब वाली जगह, यूरन वाली जगह वो सिर्फ इतनी सी होती है और आगे उसके कुछ भी नहीं होता। सिर्फ वो जिंदगी गुजार सकता है, पेशाब वगैरह कर सकता है, खा पी सकता है, खुशी गमी कर सकता है, लेकिन वो औलाद पैदा नहीं कर सकता, वो शादी नहीं कर सकता। और इसी तरह जो औरत हिजड़ा होती है वो भी इसी तरह के, उसकी भी सिर्फ और सिर्फ पेशाब वाली जगह होती है, बाकी उसका ना शादी कर सकती है, ना वो औलाद पैदा कर सकती है और ना ही शादी की तरफ उसका रुझान होता है।
اور ان لوگوں کو زیادہ تر لوگ برائی کی طرف لے جاتے ہیں، برائی کی طرف چلے جاتے ہیں، اور آخر میں ان کی زندگی اتنی ذلت بھری ہوتی ہے کہ یہ مانگنا شروع کر دیتے ہیں، کوئی ان کا پرسان حال نہیں ہوتا۔ تو یہ ہجڑے جو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اور جو میں نے آپ کو ہجڑے کی تفصیل بتا دی ہے، یہ ہجڑا ہوتا ہے۔ اب یہ والدین کون سی ایسی غلطی کرتے ہیں، کون سا ایسا گناہ کرتے ہیں، کون سی اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں کہ یہ ہجڑا بچہ اس دنیا میں پیدا ہو جاتا ہے۔ اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہجڑے جنات کی اولاد ہیں، ہجڑے جنات کی اولاد ہیں۔ اور کسی نے پوچھا کہ حضرت یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو فرمایا کہ میرے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ کیا حضور نے منع نہیں کیا کہ حیض کی حالت میں اپنی عورتوں کے پاس نہ جائیں؟ جو حیض کی حالت میں اپنی عورتوں کے پاس جاتے ہیں، ان سے جماع کرتے ہیں، صحبت کرتے ہیں، ان سے جو نطفہ جاتا ہے، اس سے پہلے جن اس کے ساتھ صحبت کر چکا ہوتا ہے، اس سے پہلے وہ شیطان اس کے ساتھ صحبت کر چکا ہوتا ہے، اور وہ جن کے یعنی نطفے سے وہ حمل ٹھہرتا ہے، اور یہ ہجڑا بچہ دنیا میں پیدا ہوتا ہے۔ کئی سارے لوگ میرے پاس اس طرح آئے، انہوں نے بتایا فیملیز نے کہ ہمارے جب ایام کے دن شروع ہوتے ہیں تو ان ایام میں ہمارے جو ہسبینڈ ہوتے ہیں وہ ہماری طرف زیادہ متوجہ ہوتے ہیں، تو اس وقت بندے کو زیادہ استغفار کرنا چاہیے، الگ رہنا چاہیے، کیونکہ یہ وہ زہریلے مادے اور وہ چیزیں ان کے اندر اس خون کے اندر ہوتی ہیں کہ اگر بندہ اس وقت صحبت کرتا ہے، ہم بستری کرتا ہے، تو اس سے جسم میں وہ بیماریاں لگتی ہیں کہ جسم پہ پھوڑے پھنسیاں بننا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو میاں بیوی اس بات کو ضرور سنیں، اس بات کو ضرور پھیلائیں، اس ویڈیو کو ضرور پھیلائیں، کیونکہ یہ ایک صدقہ جاریہ ہے، اور صدقہ جاریہ وہ ہوتا ہے کہ مرنے کے بعد تک بھی آپ کو اس کا اجر آپ کی قبر میں پہنچتا رہتا ہے، آپ کو اس کا ثواب ملتا رہتا ہے، آپ کو اس کا جو جتنے بھی لوگ اس ویڈیو کو دیکھیں گے، اس گناہ سے بچیں گے، اس حدیث پہ عمل کریں گے، سب کا اجر شیئر کرنے والوں کے ساتھ لازمی ان کو یہ اجر ملے گا۔ اور مرنے کے بعد جب بندے کا اعمال نامہ دکھایا جائے گا تو اس میں یہ بات بھی ہوگی کہ اس نے اچھی بات کو پھیلایا تھا۔ تو انشاءاللہ ہم مزید بھی اس طرح کی ویڈیوز آپ کو دیتے رہیں گے، مزید آپ کی رہنمائی کرتے رہیں گے، مزید آپ کو اس پہ اویئرنس دیتے رہیں گے، مزید ہم آپ کو اس طرح کی معلومات بھی دیتے رہیں گے تاکہ آپ کا گھر جنت کا باغ بنے، اللہ کی نافرمانی سے بچا رہے، دنیا میں بھی کامیاب ہو، مرنے کے بعد بھی کامیاب ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔